को उन मनसब पे उठाया गया है। और आखिर में ये भी कहूँगा कि जितना बड़ा मनसब मिलता है उतना बड़ा सवाल भी होगा। तो चूँकि हम मुसलमान हैं तो बहैसियत के मुसलमान मैं उनको ये कहूँगा कि आपने कल इसका जवाब देना है। जिस मनसब पे आप बैठे हैं इसका सवाल आपसे होगा और आप जवाब दें हैं, ये हमारा ईमान है। तो अपने जहन में कोई भी काम करते हुए, फैसला करते हुए जहन में रखें कि आप जवाब दें हैं इसके लिए। जी ये बताएं कि वन चेयरमैनशिप मुलाकात वैसे भी नहीं छोड़ते थे महीने। अभी तो फिलहाल हमारे सीएम साहब जो है सुहेल अफरीदी साहब, उनकी मुलाकात हो जाए बड़ी बात है क्योंकि उनका मिलना ज़रूरी है, क्योंकि उन्होंने उनसे मुशावरत करनी है। और सारी बात है हमारे पार्टी के जो हमारे कायद हैं, हमारे चेयरमैन हैं, लीडर हैं इमरान खान साहब, उनकी हुकूमत है, उनका आवाम का उनको मैंडेट दिया है। तो उन्होंने अपनी एक लाइन जो है, एक पॉलिसी, एक विजन के मुताबिक इस हालात को देख के अपने चीफ मिनिस्टर को सारी बातें ब्रीफ करना होगा। उसके लिए मेरे ख्याल में सुहेल अफरीदी साहब की जो है मुलाकात फौरन करा देनी चाहिए ताकि वो बैठ कर डिसीशन करके अपनी पार्टी पॉलिसी अपने लीडर से पूछ कर उसके मुताबिक वो अपने सूबे के जो मामलात हैं उनको बेहतर तरीके से चलाने के लिए जल्द अज जल्द इक़दाम शुरू करें। अब तक देखिए ऐसा कोई ऐलान हुआ नहीं है, तो मेरे ख्याल में एहतजाज का ऐलान तो मैंने तो करना नहीं है। तो अगर होगा तो सारी बात है कि हमारी पार्टी की पॉलिसी में पुरअमन एहतजाज जिस तरीके से पहले भी हमने हमेशा किया है और हमारा आईनी हक है, तो वो अगर हमें कॉल मिलेगी सारी बात है उसको लबैक करके हम सब ने उसके ऊपर अमल दरामद करना है। लेकिन जो पिछली दफ़ा या उससे पहले हमारे साथ हुआ है कि जिस तरीके से हमारे ऊपर इन्होंने हमलावर होकर हमें जख्मी किया, हमें रोका, बार बार रोका, तो फिर आखिर में जिस तरह 26 नवंबर जो है उसके अंदर हमारे लोगों को गोलियां मार के शहीद किया गया, जख्मी किया गया। उसके बाद हज़ारों लोगों पर FIR काटी गई और अभी तक वो FIR चल रही हैं। हमारे पार्लियामेंटेरियन पे भी हैं, हमारे वर्कर पे भी हैं, कई वर्कर जेलों में थे, जमानतें होंगी, दोबारा उनका ट्रायल शुरू हो गया। तो मैं ये समझता हूँ कि एक पोलिटिकल प्रोसेस के अंदर इस तरह का जब कोई अमल कोई भी इदारा करता है या कोई भी हुकूमत करती है, एस्टेब्लिशमेंट करती है, तो उससे अवाम में और हुकूमतों और इदारों के दरमियान में एक नफरत पैदा होती है और एक गैप पैदा होता है। इस गैप को ख़त्म करना ज़रूरी है क्योंकि सियासत जो है वो एक ऐसा अमल है कि उसमें किसी ने जीतना है और किसी ने हारना है। अब वो चाहे वो हार कोई फॉर्म 47 से भी करा दे या वैसे करा दे, लेकिन जो जीत गया और हार गया तो आखिर में असम्बली एक बन जाती है। वो असम्बली जो है आइन के मुताबिक काम करती है। किसी भी तरीके आपको किसी मसले पे बिठा दिया गया है तो आपका फर्ज बनता है कि आप आइन के अंदर रहते हुए अपने उन लोगों को अपने फंडामेंटल राइट्स दें। फंडामेंटल राइट्स देना आपकी जिम्मेदारी है, लेकिन इस वक्त मुल्क में न तो रूल ऑफ लॉ है, न फंडामेंटल राइट्स हैं, न कोई यहाँ पे आइन नज़र आ रहा है। और उसके बाद जो अदालतों का एक किरदार है, जो वाहिद जरिया है इंसाफ लेने का, जो भी तरमीम करके उसका भी उन्होंने कबाड़ा निकाल दिया, उनको भी उन्होंने हथकड़ियाँ लगा दी हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ये सारा जो अमल चल रहा है इससे सिर्फ और सिर्फ मुल्क का नुकसान हो रहा है। इसके अलावा इदारों, इस्टेब्लिशमेंट, हुकूमतों को अवाम के दरमियान में एक नफरत पैदा हो रही है, एक गैप पैदा हो रहा है, खिलाफ पैदा हो रहा है। और सारी बातें ऐसी चीज़ें होती हैं तो उससे ओवरऑल जो है एक मुल्क और एक कौम का नुकसान होता है जो कि हमें से किसी को भी काबिल बर्दाश्त न है और न होना चाहिए। इसके साथ ज़िमनी सवाल ही बात तो ये है कि देखिए जो है अमन अमान के हवाले से जो पाकिस्तान के हालात और साथ साथ सूबा खैबर के जो हालात वो बड़े डिफरेंट है, क्योंकि हमारे में एक बॉर्डर है, एक 2200 स्क्वायर किलोमीटर का हमारा एक बॉर्डर है जो एक ऐसे मुल्क के साथ है कि जहाँ पे कई दहाइयों से जंग हो रही है इसमें। और सारी बात है उसके असरात हमारे ऊपर आ रहे हैं। तो ये जो चैलेंज है इसको निपटने के लिए सबको मिल के बैठ के, और मैंने हमेशा से कहा है और हमारे लीडर इमरान खान साहब ने भी यही कहा है कि अवाम को एतबार से लेकर अवाम को बिठा के अवाम की मुशावरत के साथ पॉलिटिकल पार्टियों की, पॉलिटिकल लोगों की और ख़ास तौर पर सबसे बड़े स्टेक होल्डर है वहाँ के रहने वाले लोग हैं, वो अक़वाम है जो वहाँ पर रह रही है। तो उनके साथ बैठ के ही एक तरीक़ाकार के साथ अगर इसके ऊपर काम किया जाए सच्ची नीयत के साथ, तो मेरे ख्याल में कोई भी दुनिया में ऐसा काम नहीं है जो नामुमकिन हो और उसका हल ना हो। आपकी नीयत ठीक हो, अल्लाह ताला भी मदद करता है आपकी। हमने पूरी में, क्योंकि हमें जब हमारी ये रजीम चेंज में हमारी फेडरल गवर्नमेंट चेंज हुई, हमने सूखे दिए पंजाब KP से, उसके बाद ये हालात बहुत ख़राब हो गए थे। फिर जब दोबारा हम आए 2 साल के बाद तो हालात बिल्कुल ऐसे ख़राब हो चुके थे कि शहरों के अंदर जो है वो नाके लगाकर और यहाँ पे दहशतगर्द घूम रहे थे। उसके लिए फिर हमने एक प्रॉपर प्लान बनाया, उस प्लान के ऊपर हमने काम किया और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से ज़िले हमारे उस लिहाज से बड़े क्लियर हुए, उसके अंदर बड़ी कामयाबियाँ हुई। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इसके अंदर कोलेटरल डैमेज होता है। कोलेटरल डैमेज की वजह यह है कि ये जो दहशतगर्द हैं ये पनाह लेते हैं आबादियों के अंदर, और आबादी के अंदर कोई पनाह लेता है और वहाँ से हमला करता है तो जवाबी हमले के अंदर ज़ाहिरी बात है, चाहे वो फौज हो चाहे वो पुलिस हो, जब वो जवाबी हमला करेगी उसमें कोलेटरल डैमेज होगा, आम शहरियों की शहादत होगी। आम शहरियों की शहादत है किसी भी सूरत में, न एज अ पॉलिसी, न एज अ मजहब,
نہ ایسا حکومت ہمیں قابل قبول نہ تھی، نہ ہے اور نہ کبھی ہوگی. اس کے لیے ایک ایسا پلان بنے کہ آپ یہ جو کرتے ہیں انٹیلیجنس بیس آپریشن وہ آپ کریں گراؤنڈ کے اوپر، جس طرح پولیس کرتی ہے. اب آپ دیکھیں پولیس نے بھی ماشاءاللہ ہم نے CDD کو بڑا امپروو کیا، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ پولیس نے بہت بڑی بڑی کاروائیاں کی ہیں. بہت ضلعوں میں انہوں نے پولیس نے کاروائیاں کر کے دہشت گردوں کا خاتمہ بھی کیا ہے اور دہشت گردوں کو نکالا بھی ہے وہاں سے. لیکن ایک بھی کولیٹرل ڈیمیج نہیں ہوا اس میں، کیونکہ وہ زمینی لڑائی کر کے اپنا آپریشن کرتے ہیں. انٹیلیجنس بیس اس جگہ پہ جہاں پہ ایسے کوئی ایلیمنٹ موجود ہو. لیکن جب آپ گولے ماریں گے، جب آپ مارٹر ماریں گے، جب آپ ڈرون ماریں گے، تو ظاہری بات ہے اس دھماکے کے اندر پھر ان دہشت گردوں کے ساتھ ساتھ عام شہری بھی جو ہے وہ شہید ہوں گے، جو بالکل قابل قبول نہیں ہے. تو اس کے لیے ایک پلان بنا کر، ایک پلان کے ساتھ چل کر، اور ان ایریاز کے اندر بالکل دہشت گردی کا خاتمہ ہر کوئی چاہتا ہے. کون چاہتا ہے کہ دہشت گردی ہو، ملک کے اندر امن نہ ہو؟ امن ہماری بڑی ترجیح ہے. لیکن اس امن کو بحال بھی نہیں کر پا رہے، اور اس امن کو بحال کرنے میں بیکاز آف دا رانگ پالیسیز ہم اپنے سویلین سے نقصان کر رہے ہیں. اس سے ہو کیا رہا ہے کہ اس سے وہ سویلین وہاں پہ جو لوگ رہ رہے ہیں وہ بجائے سپورٹ دینے کے الٹا وہ مخالف ہو رہے ہیں. آپ کے ان کا نقصان ہو رہا ہے. ہم نے بار بار آپریشن کیے، نقل مکانیاں کی، لوگوں کو نکالا، اور کئی سال تک دوبارہ نہیں کیا. اس سے نقصان کیا ہوا؟ اس سے نقصان یہ ہوا کہ جب لوگوں سے کیے ہوئے وعدے پورے نہیں ہوئے، اتنی بڑی قربانی دینے کے بعد اب لوگ اعتماد نہیں کر رہے. ابھی بات جوڑ کے حالات خراب ہوئے تھے، ہم نے جرگے کے ذریعے بٹھا کر ایک جرگا وہاں بیٹھا، اور جرگے نے کہا کہ جی اس ایریا کے اندر ٹھیک ہے ہم نیچے آتے ہیں، آپ لوگ ہمیں کلیئر کر دیں. بات ہوئی تھی 20 سے 25 دن کی، اس پہ لگ گئے 65 دن. لیکن اپنے اسی ٹائم میں ہم نے ان سب لوگوں کو دوبارہ باہر کر دیا تھا، اور ایک بھی کوئی ڈیمیج نہیں ہوا اس کے بعد، اور وہ ایریا کلیئر بھی ہو گیا تھا. اس کے بعد پھر اب دوبارہ چیز اٹھنے لگی ہے، اور ایریا میں چلے گئے ہیں. اب پھر میں نے سنا ہے کہ کل سے پھر نقل مکانی شروع ہے وہاں پر لوگوں کی، لیکن جرگے کے بغیر شروع ہے. پچھلی دفعہ جرگے کے ساتھ ہم نے کی تھی. جرگے نے فیصلہ کیا تھا، حکومت نے فیصلہ نہیں کیا تھا. جرگے نے فیصلہ کیا تھا، لوگوں نے فیصلہ کیا تھا کہ ٹھیک ہے ہم اتنے دنوں کے لیے نیچے آ جاتے ہیں. ہم نے ان کو سہولیات دی، اور وہ نیچے آتے ہیں، اور انہوں نے ویلکم کیا کہ آپ یہاں ایریا کلیئر کر دیں. لیکن اب رسی نکالنے والا جو کام ہے، اب رسی ان کو نکال رہے ہیں وہاں سے، پھر ان کے لیے وہ ارینجمنٹ بھی نہیں کرتے آپ جو کرنی چاہیے ان کے لیے. تو میرے خیال میں اس طریقے سے ڈنڈے کے زور پر جو آپ کریں گے تو عوام کا تعاون بھی ساتھ نہیں ہوگا، اور عوام کے اندر پھر خدشات بھی بڑھیں گے، عوام کے تفضیلات بھی بڑھیں گے، اور اس طریقے سے کامیابی بھی جو پہلے سے رواں صاحب کر چکے نہیں ملی تو آگے بھی نہیں ملے گی. ہم نے اپنے پچھلے پورے 2 سال کے اندر پروونشل ایکشن پلان بھی بنایا ہے، وہ بنا کر ہم نے اس کی پریزنٹیشن بھی دی ہے ان کو کہ یہ طریقہ کار ہے. ہمارے حالات کو دیکھ کر، ہماری بارڈر کو دیکھ کر، ہمارے ایریاز کو دیکھتے ہوئے اس طریقے سے اگر ہم کام کریں تو زیادہ بہتر ہے. وہ ہم نے ان کو پیش کیا، اس پہ ڈسکشن ہوئی، لیکن اس کے اوپر وہ اس طریقے سے درآمد نہیں کر رہے ہیں. فیڈرل گورنمنٹ کو یہ چاہیے جو ہمارا پروونشل ایکشن پلان بنا ہوا ہے، جو ہمارے نائب وزیر اعلیٰ سہیل افریدی صاحب ہیں، وہ دوبارہ بیٹھے اسی پروونشل ایکشن پلان کے مطابق ان سے بات کریں، اور ان سے کہیں کہ جی یہ جو پلان ہے اس کے اوپر بیٹھ کے اس طریقہ کار سے آپ یہ کام کرتے ہیں تو ظاہری بات ہے. دیکھیں یہ تو جو بات ہوتی ہے نا، کسی جیسے گردوں کو کوئی سپورٹ کر رہا ہے، کوئی بھی سپورٹ نہیں کرتا. اس چیز کو طریقہ کار غلط ہے. خاتمہ بھی ہونا چاہیے، ایسے طریقہ کار سے ہونا چاہیے اس میں کولیٹرل ڈیمیج بھی نہ ہو، لوگوں کا نقصان بھی نہ ہو، نہ جانی نقصان ہو، نہ مالی نقصان ہو. اور ظاہری بات ہے اس طرح کے عمل سے اگر ہماری فورسز کا، فوج کا یا پولیس کا بھی کوئی نقصان ہوتا ہے، کوئی شہادت ہوتی ہے، تو وہ بھی ہمارے بچے ہیں. تو اس سے بچنے کے لیے ضروری ہے جو پروونشل ایکشن پلان پہ بڑا ہم نے 6-7 مہینے کام کیا تھا، اس کے بعد ہم نے اس کو پریزنٹ کیا ہے. تو اس کو اگر ذرا دیکھ لیا جائے اور حالات کو دیکھتے ہوئے کوئی اقدامات کیے جائیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ اس سے بہت اچھے خاطر خواہ رزلٹس آئیں گے.